अगर आप पैदाइश के फ़ौरन बाद अपने बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाएँ और उसका मुकम्मल इलाज शुरू हो जाए, तो काफ़ी चांस होता है कि बाज़ दफ़ा ऐसा ऐसा भी हो सकता है कि ऑपरेशन के बग़ैर बच्चे का इलाज मुकम्मल तौर पे और अच्छी तरह से किया जा सके। लेकिन अगर लेट हो जाए, तो फिर कई दफ़ा सर्जरी करनी पड़ जाती है। तो इसलिए आपको उसूली तौर पे ये याद रखना है कि बच्चे को पैदाइश के फ़ौरन बाद डॉक्टर के पास ले जाना और उसका इलाज शुरू करना है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अफ़ज़ल हुसैन और आज जिस बारे में मैं आपसे बातचीत करने लगा हूं वो एक बहुत ही अहम और फैमिलीज़ के लिए परेशान कुन मसला है जिसके बारे में हम बात करेंगे। पैदाइशी अमराज जो कि हड्डियों और पट्ठों और जोड़ों में पैदा होते हैं। इससे इससे मुराद ये है कि बच्चा जब पैदा होता है तो आप देखते हैं कि उसके हाथ, पैर या कमर में आपको कोई एबनॉर्मैलिटी, कोई बुरी चीज़ नज़र आती है, बीमारी नज़र आती है। तो इसको हम कहते हैं कंजेनिटल मस्कुलोस्केलेटल एनोमलीज़। तो आज हम इसी के बारे में थोड़ा-सा मैं आपको ब्रीफ़ करूँगा। जो चीज़ आपको समझने की है वो ये है कि जब ये पैदाइशी अमराज़ होते हैं पट्ठों के और जोड़ों के, तो ये 3 किस्म के होते हैं। पहले वो होते हैं जो कि पैदा होते ही आपको नज़र आ जाते हैं, जैसे टेढ़ा पैर है, जैसे हाथ की उँगलियां गायब हैं या हाथ की उँगलियां जुड़ी हुई हैं, तो ये आपको फ़ौरन ही पता लग जाते हैं, आपको नज़र आ रहे हैं। इसको हम कहते हैं रिवील्ड, कि अपीयरेंस इनकी शुरू में ही मौजूद होती है। इसके साथ कुछ चीज़ें होती हैं कंसील्ड, आप के जो नज़र पैदाइश के वक्त नज़र नहीं आ रही, लेकिन हो सकता है वो आइंदा आने वाले सालों में 1-2 सालों में वो ज़ाहिर हो जाएँ, या वो सिस्टेमिक हों, अंदर को दिल का मसला है या गुर्दों का मसला है। तो इस तरह की कोई साथ में को अंदरूनी एबनॉर्मैलिटी भी उसको पैदा होती है। तो इस तरह हम इन इसको आप जब भी कि कभी किसी बच्चे को आप देखते हैं, खुदा न खास्ता आपकी फैमिली में, आपके इर्द-गिर्द, आपके तजुर्बे में ऐसा बच्चा आता है जिसमें कोई पैदाइशी बीमारी नज़र आए, तो हमेशा ये सोचिए कि जो नज़र आ रहा है ये तो है, हो सकता है इसके साथ कुछ और ऐसा भी हो जो कि आपको नज़र नहीं आ रहा, और इसके अलावा कोई अंदर उसके दिल में, उसके खून में, उसके गुर्दों में कोई ऐसा और भी मसला हो जो कि आपको नज़र नहीं आ रहा। तो इसका मतलब है कि हमें मुकम्मल तौर पे उन तमाम चीज़ों का इस सिलसिले में वॉर्न होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि हम उसको प्रॉपरली देख सकें और कोई भी चीज़ हमसे शुरू में छुप ना जाए। तो अब आपको करना क्या है? बेसिकली आपको ये पता होना चाहिए। करने के लिए ये है कि आपको एक अच्छे डॉक्टर से उसका बच्चे का पैदा होने के बाद मुकम्मल चेकअप होना चाहिए। अच्छे डॉक्टर से मेरी मुराद है जो बच्चों के स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं, वो आपको ज़्यादा अपने एनवायरनमेंट में आपके नज़दीक मिल जाएँगे। और अगर आपकी अप्रोच बच्चों के ऑर्थोपेडिक सर्जन से हो जाए तो इससे अच्छी बात कोई नहीं है। तो या तो बच्चों का ऑर्थोपेडिक सर्जन वो आपके अप्रोच में हो जो कि कम है, लेकिन बच्चों के स्पेशलिस्ट ज़्यादा हैं, आपको आसानी से अवेलेबल होंगे। तो आप उनके पास जाके उसका चेकअप करवाइए ताकि वो उसको मुकम्मल तौर पे इन्वेस्टिगेट कर लें और आपको मुकम्मल सूरत हाल का इल्म हो जाए, ताकि हम उसके बारे में आइंदा आने वाले वक्त में उसके इलाज के बारे में प्लान कर सकें। ये है कि एक कन्फ्यूजन होती है कि बच्चों का इलाज कब शुरू किया जाए। मेरे एक्सपीरियंस में आया है कि कई दफ़ा बच्चे मेरे पास लेट आते हैं और वो अपने इलाके के किसी डॉक्टर या उनके अपने ही घर के बड़े बुज़ुर्ग को कहते हैं, नहीं बच्चा अभी छोटा है, अभी इसको कुछ ना करो, तो कुछ अरसे के बाद, बड़ा होने के बाद जो है ना, इसका चेकअप करवाएंगे और इसका इलाज शुरू करेंगे। ये अप्रोच बिल्कुल गलत है। तो आप उसूल समझ लीजिए कि पहला उसूल ये है कि जैसे ही बच्चा पैदा होता है, आपको चाहे उसमें कुछ नज़र आए या ना नज़र आए, उस बच्चे को आप एक दफ़ा बच्चों के स्पेशलिस्ट डॉक्टर से चेकअप करवाइए ताकि वो चेक कर सकें कि कोई पैदाइशी मर्ज़ तो मौजूद नहीं है। और जब कोई ऐसी चीज़ नज़र आ जाए तो इसका बेस्ट हल ये होता है कि पैदाइश के जितनी जल्दी बाद पॉसिबल हो उसका इलाज शुरू कर दिया जाए। और आम तौर पे ये जो इलाज है इसमें सर्जरी भी होती है और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो सर्जरी के बगैर भी ठीक हो सकती हैं। और इस बात का इम्कान ज़्यादा होता है अगर आप पैदाइश के फ़ौरन बाद अपने बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाएँ और उसका मुकम्मल इलाज शुरू हो जाए, तो काफ़ी चांस होता है कि बाज़ दफ़ा ऐसा भी हो सकता है कि ऑपरेशन के बगैर बच्चे का इलाज मुकम्मल तौर पे और अच्छी तरह से किया जा सके। लेकिन अगर लेट हो जाए
تو پھر کئی دفعہ سرجری کرنی پڑ جاتی ہے. تو اس لیے آپ کو اصولی طور پہ یہ یاد رکھنا ہے کہ بچے کو پیدائش کی فوراً بعد ڈاکٹر کے پاس لے جانا اور اس کا علاج شروع کرنا ہے. اچھا، اب اگلا سوال ہے کہ لوگ ظاہر ہے پیرنٹس یہ بات جاننا چاہیں گے کہ یہ ہم ان پیدائشی امراض کو سے بچ کیسے سکتے ہیں، یہ ان کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، کیا ہوتا ہے. تو سب سے پہلی بات آپ سمجھ لیجئے، جو آپ کی بیٹیاں ہیں، بچیاں ہیں، جب وہ پیدا اب چھوٹی ہوتی ہیں، یہ جو کہ جن کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آنے والے وقتوں کی مائیں ہیں، تو ان کو ویکسینیشن کرانا بہت ضروری ہے. اور خاص طور پہ ایک بیماری ہوتی ہے روبیلا جس کو بولتے ہیں، اور اس کی ویکسین ہوتی ہے MMR. تو یہ ویکسین بچیوں میں لازمی کروانی چاہیے، کیونکہ یہ ایک ایسی بیماری ہے جس سے پیدائشی بچوں کے جو امراض ہیں، جو آنے والے بچے ہیں ان ماؤں کے، ان میں یہ پیدائشی امراض پیدا ہو سکتے ہیں اگر ان کو پریگننسی کے دوران روبیلا ہو جائے. تو ایک تو یہ آپ کو احتیاط کرنی چاہیے کہ اپنے بچیوں کو MMR کی ویکسینیشن ضرور کروائیے. دوسرا یہ ہے کہ پیدائش جب پریگننسی ہو جائے، اور بلکہ جو پیدائش کی ایج میں جتنی خواتین ہیں، ان کو ہر وقت اس بات کا ہونا چاہیے کہ جب بھی ان کی کوئی ڈیٹ مس ہوتی ہے اور ان کو یہ شک ہوتا ہے کہ پریگننسی ہو سکتی ہے، تو آپ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ پہلے 3 ماہ میں آپ نے مکمل طور پہ ہر دوائی سے پرہیز کرنا ہے. آپ نام جاننے کی کوشش ہی مت کریں کہ کون سی دوائی لینی ہے، کون سی نہیں لینی. میرا کہنا یہ ہے کہ آپ مکمل طور پہ ہر قسم کی دوائی آپ نے نہیں لینی. تو یہ اپنی ایک عادت بنا لیجئے. اور جو پیدائش کے جو آخری مہینے ہوتے ہیں، جب بچہ پیدا ہونے والا ہوتا ہے، یعنی کہ 8ویں 9ویں مہینے میں، تو پین کلر لینے کی بہت زیادہ لوگوں کو عادت ہوتی ہے. اسٹیرائڈز کئی لوگ لے رہے ہوتے ہیں. تو خاص طور پہ پین کلر اور اسٹیرائڈز آخری 2 مہینوں میں آپ نے بالکل نہیں لینے، کیونکہ یہ مختلف مسائل پیدا کرتے ہیں. دوسرا یہ کہ جب بھی ینگ خواتین ایکس رے کے لیے جائیں جن کو پریگننسی کا اندیشہ ہے، تو وہ ہمیشہ یہ کنفرم کریں ایکس رے کرانے سے پہلے کہ وہ ان کو پریگننسی نہیں ہے. اور ایون جو ایکس رے کرنے والے ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں جو ایڈوائز کرتے ہیں، ان کو بھی اس بات کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ کسی بھی ینگ لڑکی کو ایکس رے کے لیے بھیجتے وقت وہ اس بات کو ضرور کنفرم کریں کہ ان کو کوئی پریگننسی نہیں ہے. تو اپنا ریڈیشن کا ایکسپوجر آپ نے روکنا ہے. اور ایک اور بات جو کہ بہت زیادہ ہمارے معاشرے میں اور آپ کے میڈیا پہ جو بات کی جاتی ہے کہ جی کزن میرجز کو اوائڈ کریں، اس سے کزن میرجز ہونے سے پیدائشی امراض زیادہ پیدا ہوتے ہیں. اس میں سمجھتا ہوں ایک درمیانی بات ہے. اس کو ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی بیماری آپ کی فیملی میں ایگزسٹ کرتی ہے، جیسے میں نام لوں گا ہیموفیلیا ہے، جیسے پاؤں کا ٹیڑھا پن ہے، تو اگر کوئی ایسی بیماری آپ کی فیملی میں ایگزسٹ کرتی ہے تو یہ بہتر ہے کہ آپ اپنے فرسٹ کزنز جو ہیں ان میں آپس میں شادی نہ کی جائے. لیکن یہ بات بھی آپ سمجھ لیجئے کہ ایسا نہیں ہے کہ کزن میرجز ہونے سے ہمیشہ پیدائشی امراض پیدا ہوتے ہیں. اگر کسی فیملی میں ایسا کوئی مرض ایگزسٹ نہیں کرتا اور وہ آپس میں شادیاں کرتے ہیں، تو اس بات کا امکان اتنا نہیں ہے کہ وہاں پر کوئی اور پیدائشی مرض پیدا ہوگا. تو یہ ساری باتیں آپ دیکھیں. اور بہرحال اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ جب بھی بچوں کی پیدائش کا وقت آتا ہے تو آپ اللہ سے دعا گو رہیے اور اپنے پوری طرح خیال رکھیے، اپنی خوراک کا، اپنے آرام کا، اپنے جذبات کا، ان تمام باتوں کا مکمل خیال رکھیے تاکہ آپ کا بچہ جب اس دنیا میں آئے تو مکمل تندرست ہو. اللہ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے. بہت شکریہ. مجھ سے رابطہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ دیے گئے نمبر یا ہیلتھ وائر کی ویب سائٹ پہ جا کر آپ مجھ سے اپائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں.